बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबी सैयदना मुहम्मद वाली वसल्लम। तमाम व्यूवर्स को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अक्टूबर इस्लाम का जवाब ज़रूर दिया करें, इससे रूहानी निस्बत रूहानी ताल्लुक जो उनसे है वो बनता है। तो ठीक है, आप माशाल्लाह कमेंट में अपनी राय का इजहार करते हैं, अपनी दुआओं से नवाजते हैं, तो बहरहाल आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी। लेकिन ये सलाम अकीदत सलाम एहतराम जो होता है इसमें बहुत सारे यानी कि फ्यूज़ बरक़ात हासिल होते हैं। तो दुश्मन के हवाले से जी आज का हमारा वजीफ़ा है, और वो दुश्मन जो उनसे है जो आपको बिल्कुल किसी भी लिहाज से किसी भी एंगल से आपको माफ़ करने के लिए तैयार नहीं है और हद क्रॉस कर गए हैं। क्योंकि हर इंसान की हर महफिल की हद होती है। आप दोस्त है ना आपके, अगर और उन दोस्तों में आप बैठते हैं उठते हैं, बहन भाई साहब इस अमल को कर सकते हैं, वजीफे को कर सकते हैं, ठीक है। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि अगर आप अपने दोस्तों में, अपनी फैमिली में, अपने अजीजों में, आप रिश्तेदारों में बैठते उठते हैं, सर उम्र का एक हिस्सा होता है। यानी कि आप 18 साल के हैं तो आपके दोस्तों की महफिल और है, लेकिन आप 25 साल के महफिल और है, लेकिन जब आपकी 30 साल के तो गुफ्तगू का अंदाज और है। तीनों स्टेप पे आपकी गुफ्तगू का अंदाज बदलता जाता है, ठीक है सर। लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जो हमने जवानी का हिस्सा गुजारा होता है, बचपन का, जवानी का, ठीक है जी, और फिर पूरी जवानी का। बतकाज़े बशरियत इंसान से कोई गलतियां हो जाती हैं, किसी के पास कोई राज आ जाते हैं, वीडियो या तस्वीरात वगैरह, इस तरह की बहुत सारी चीजें जो, तो वो ब्लैक मेल करना, पैसे दो जी, ये करो जी, वो करो, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, अपनी शराइत के ऊपर, नाजायज शराइत के ऊपर जो उनसे है वो बात मनवाना शुरू कर देते हैं। वहां पर बहुत बहुत बड़े हादसात भी होते हैं, आपके सामने ही है। तो इस तरह मुझसे कोई राब्ता काफी सारे लोगों ने किया कि जी बहुत सारे मामलात है भारत, तो मेरी आदत नहीं है किसी का राज वीडियो पे बताने की, या नाम इलाका या बात, मैं नहीं बताता। मैं कोशिश करता हूँ मेरी कोई भी वीडियो आप उठा के देख लें, अल्लाह का शुक्र है। और वह मेरी वीडियो वाकयात पर मबनी होती नहीं है, मैं कोशिश ही ये करता हूँ कि मैं अपने सुनने वालों को वजीफा समझाऊं। तो आप सर ऐसे दुश्मनों से जबान बंदी चाहते हैं और आला दर्जे पर आप पकड़ करना चाहते हैं। मैंने अब तक आपको बड़े बड़े वज़ाइफ दिए हैं जुबान बंदी के हवाले से, दुश्मन की जुबान, लेकिन सर ये जो मैं आज आपको अमल देने जा रहा हूं ना, ये सर अमले जलाली भी है, और इसके जिन्नात की बड़ी पावर है, बड़ी ताकत है, और इसकी परवाज बड़ी है। यानी कि आप इसको आप पाकिस्तान में बैठ कर ना जी, हम यानी कि सुबह पंजाब के हैं, जिला कसूर के हैं, छांगा मांगा में हम रहते हैं, तो मैं छांगा मांगा में बैठ कर इस अमल को करता हूं। तो मेरा जो दुश्मन है वो जनाब दुनिया के फला किसी भी कोने के अंदर है, किसी भी, तो सर आपने उसकी तस्वीर या तस्वुर आपने लेना है, आपने दम करना है। तो सर ये नहीं है कि 21 दिन के बाद, वो तो बड़ी दूर बात चलेगी ना। 21 दिन तो आपने ये अमल कर लिया तो फिर तो एंड हो जाएगा ना, कोई और ही रिजल्ट आना शुरू हो जाएंगे। तो आपने सर ये 3 दिन से ज्यादा या 7 दिन से ज्यादा तो आपने करना नहीं है। तो जहां पे वो दुनिया के किसी कोने में होगा ना, उसके पूरे वजूद के साथ हरकत बरकत होगी, और उसके वो 24 घंटे ऐसे गुजरेंगे कि कहते ना जी, वो कहते जब जाने आवधी पे आ जाए, हाँ जी। तो आपके दुश्मन को ना अपनी पड़ जाएगी। आप ये 7 दिन या 3 दिन ये अमल करते हैं ना, तो आप देखेंगे वो दुश्मन जो आपका एक एक सांस लेना मुश्किल कर रहा है, आपका उठना बैठना उसने अजाब कर दिया है, आपकी जिंदगी को उसने अजीरन बना दिया है। आपको लगता है मेरी खानदान में, मेरी इज्जत खत्म होने वाली है। सर ऐसे लोग जो उनसे ना जब आमिलीन के पास जाते हैं ना, और आमिलीन को बताते हैं कि जी मेरा ये मसला है, तो जब उसे पता लगता है ये तो पहले ही बड़ा मजबूर है, तो यकीन माने लाखों रुपए लुटाकर लोग जब लुट जाते हैं ना जी, इज्जत भी गई, पैसा भी गया, हर चीज गई, तो फिर कहते हैं जी हमें बताइए जी हम क्या करें। तो बहरहाल हमारे पास तो कोई पैसे लुटा कर कहीं आए या वैसे ही आ जाए, तो हमारा तो इन चीजों के साथ ताल्लुक ही कोई नहीं होता। कोशिश करते हैं कि वो अमले खास दे, जो अमले खास करने के बाद लाखों रुपए, क्या करोड़ों रुपए भी आपने अगर खर्च किए ना किसी आमिल के, तो ये अमले खास करने के बाद आप कहेंगे कि पंजाबी मुल्ल पे आ गया है, तो यकीन माने आप कहेंगे वाकई ही मुल्ल पड़ गया है और मेहनत जाया नहीं हुई। ये नहीं कि आप अमल करते जाए रिजल्ट जीरो, ऐसी कोई बात नहीं सर।
آپ نے جو ان سے اس عمل خاص کو بڑی محبت کے ساتھ اور بڑے یقین کامل کے ساتھ کرنا ہے، انشاءاللہ العزیز اللہ پاک کے فضل و کرم سے کامیابی جو ان سے وہ سر آپ کا مقدر ہوگی۔ اور آپ چاہتے ہیں کہ دشمن کی زبان پر منہ پر اس کے تالا لگ جائے اور وہ جو ان سے خاموش ہو جائے، یا پھر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہاں جی خاموش ہو جائے، تو آپ کی یہ نیت کے اوپر سارا عمل دخل ہے۔ شرائط تو سر بھی سخت عمل ہے تو شرائط تو لازمی ہے، لیکن سب سے پہلی شرط اور لازمی شرط جو سی نا وہ یہ ہے کہ پلیتی کی حالت میں آپ اس عمل کو نہیں کر سکتے۔ عمل آپ نے پاکی کی حالت میں کرنا ہے۔ ہاں یہی عمل اگر کوئی پلیتی کی حالت میں کرتا ہے تو وہ کالے علم میں یا کالے زمرے میں شمار ہو جاتا ہے، لیکن الفاظ کا تھوڑا سا تبدیلی کرنی پڑتی ہے اوپر نیچے، بہرحال ایسی چیزیں نہیں بتانی چاہیے، سادہ لوگ ہوتے ہیں۔ تو بہرحال اشارہ ہے جی آپ کو کہ پلیتی کی حالت میں، بلکہ اشارہ کیا میں تو سیدھا سیدھا کہہ رہا ہوں بھائی، پلیتی کی حالت میں آپ کریں گے تو نقصان کے ذمہ دار آپ ہوں گے، ٹھیک ہے۔ پلیتی میں کرتے ہیں تو شیطانی موکلات آپ کے پاس آ جائیں گے، وہ مدد نہیں کریں گے، آپ کے کام بگاڑ دیں گے، ٹھیک ہے نا جی۔ تو کبھی بھی شیطان یا شیطانی موکلات سے کبھی بھی رحم کی امید نہ رکھا کرے، وہ آپ کا ایک کام ٹھیک کرتا ہے 10 بگاڑ دیتے ہیں۔ جن کو کالے علم کے بڑے شوق ہوتے ہیں نا کروانے کے کرنے کے، ان سے پوچھ کے دیکھیے، اگر کوئی سن رہا ہے ایسا بندہ جس نے زندگی میں کبھی غلطی کی ہے، کالا علم کہیں سے کیا کروایا، وہ میری بات سمجھ لے، اس نے ایک کام کے لیے کروایا وہ کام ہو گیا، لیکن اس کے 90 کام جو بگڑ گئے ہیں وہ ذرا ارد گرد خیال کرے نا، وہ کیسے بگڑے، سارا نظام اس کی زندگی کا درم برم ہو گیا۔ تو بھائی وہ آپ کا جو ایک کام جنہوں نے ٹھیک کیا تھا، جنات نے موکلات نے، انہوں نے تو آپ کے 90 کام بگاڑ دیے ہیں، سر آپ کی تو قسط لگ گئی ہے اس کے ساتھ، عامل کے ساتھ، اب ساری زندگی آپ نہیں وہاں سے نکل سکتے۔ یہ اللہ کا قرآن ہے یا نبی پاک کا کلمہ ہے یا ایمان ہے، ٹھیک ہے نا، یا ایمان ہے جو آپ کو نکال سکتا ہے۔ بہرحال یہ ایک ٹاپک بھی علیحدہ ہے اور اس پر میں فی البدی کافی ساری گفتگو کر چکا ہوں، اور جب بھی ایسا کوئی آتا ہے نا جی بلیک میجک کا ذکر، تو میرے تو بدن میں جو انسان ایک سسٹم چل پڑتا ہے، کیونکہ یہ بہت ظالم لوگ ہوتے ہیں۔ تو بہرحال جی دشمنوں کی بات ہو رہی ہے، اور ایسے دشمنوں سے آپ نجات چاہتے ہیں جو دشمن جو ان سے آپ کو تنگ کر رہے ہیں، بلیک میل کر رہے ہیں، تو آپ نے سر کیا کرنا ہے کہ آپ نے سب سے پہلی شرط ہے کہ آپ نے پلیتی کی حالت میں عمل نہیں کرنا، سودا کا آپ نے پرہیز کرنا ہے، گائے کا گوشت آپ نے یہ پرہیز کرنا ہے، چاہے آپ کے جنات جادو یہ ظاہر ہوتا ہے نہیں ہوتا وہ ایک علیحدہ بات ہے، یہ پرہیز آپ کے لازمی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو اس کے بعد آپ نے سودا کا نہیں پتا تو گھر کے کسی بڑے فرد سے پوچھ لیجئے گا۔ اچھا اس کے بعد جس پاک جگہ پاک روحانی وظیفے کی اجازت کے لیے 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کے کمنٹ میں آپ نے سبحان اللہ ضرور لکھنا ہے، اور چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے اگر نہیں کیا تو، ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو پریس بھی کیا کریں، ساتھ میں جو بھی ہم ویڈیو اپلوڈ کیے ہر ویڈیو سنا کریں، وظیفہ نہیں بھی کرنا سنا کریں، تاکہ آپ کو بہت ساری روحانی معلومات میں اضافہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ تو اس کے بعد سارا آپ نے اگر کوئی مقصد آ جاتا ہے تو کمنٹ کریں، انشاءاللہ آپ کا وہ درود شریف کی دعا میں آپ کو شامل کیا جائے گا۔ سر درود شریف اول آخر اعوذ باللہ بسم اللہ کچھ بھی آپ نے نہیں پڑھنا، اپنے اثار کے لیے آپ نے 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کے یہ شہادت والی انگلی کے نکے کے اوپر دم کر کے آپ نے اس طرح اپنا اثار لگانا ہے، سب سے پہلے 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کے، پھر آپ نے سر عمل کرنا ہے، پھر 7 مرتبہ آیت الکرسی کا پڑھ کے آپ نے پانی پر دم کر کے پی لینا ہے، اثار بھی ہو گیا، عمل شروع ہو گیا۔ اب آپ نے بغیر اعوذ باللہ بسم اللہ کے آپ نے پڑھنا ہے یا قہارو یا ممیتو یا جبارو، جبر کر زبا بندی ہو فلا بن فلا کی، ایک مرتبہ، یا قہارو یا ممیتو یا جبارو جبر کر زبا بندی ہو فلا بن فلا کی 2 مرتبہ، یہ سر پڑھ کر دشمن کے چہرے کا تصور کر کے آپ نے دم کرنا ہے، اور یہ آپ نے پڑھنا ہے 129 مرتبہ 129 ٹائم 129 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، اور سر آپ نے دشمن کا تصور باندھ کے آپ نے دم کر دینا ہے۔ یہ عمل آپ زور یا عشاء کے بعد کسی بھی ٹائم کریں، وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن آپ نے 7 دن سے زیادہ نہیں کرنا، انشاءاللہ العزیز دشمن کی زبا بندی بھی ہوگی، اور وہ جو آپ کے خلاف پلاننگ کر رہا ہے وہ ظاہر بھی ہوگی، اور وہ اس اپنی تمام شیطانی سسٹم کے اندر خود آ کے پھنس جائے گا اور اسے اپنی پڑ جائے گی۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم۔